मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जब कोई इस्लाम भाई पहली सब हरम में हम जाते हैं ना, बिल्कुल बैतुल्ला के साथ हो गया। मैंने वहां बैतुल्ला में देखा है, बैतुल्ला के खिलाफ को पकड़ने वाले लोग रक्षा ड्राइवर भी होते हैं। उफ, जो बैतुल्ला का दरवाजा है ना, दरवाजा मुल्तजम जिसे कहा जाता है, ये बैतुल्ला की सबसे प्यारी जगह है। जब भी उम्रे पे जाओ ना तो यहां जरूर जाया करो। ये ऐसे है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये जो बैतुल्ला का दरवाजा नहीं बना हुआ जहां पे, इसकी जो राइट साइड है, सीधे हाथ वाला हिस्सा, ये कहलाता है मुल्तजम। ये हिस्सा क्या कहलाता है? इल्तिजाम कहते हैं, चिमटना। मुल्तजम वो जगह जहां चिमटा जाता है। तो यहां पे अपने दाएं रुखसार को रख के अल्लाह से गिड़गिड़ाना, रोना और गिड़गिड़ा के दुआएं मांगना, ये सुन्नत अमल है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो कितनी मुकद्दस जगह है अल्लाह का घर। ये ऐसे है, जो बैतुल्ला का दरवाजा है ना, जैसे हम किसी की चौखट पे जाके भीख मांगते हैं। हम कहते हैं ना, यार मैं तेरी चौखट पे आके, दरवाजे पे जाते हैं ना, उसके गेट पे। तो अल्लाह ताला ने अपनी जात से, जो लोग अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, उनमें जो एक मोहब्बत की चिंगारी भड़कती है, तो अल्लाह ने उस चिंगारी को ठंडा करने के लिए, अल्लाह खुद तो अर्श से नीचे नहीं आता ना, तो अल्लाह ने एक चार दीवारी बना दी अपने खलील इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथों, अपने महबूब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथों। और वो चार दीवारी बना के अल्लाह ने ऐलान कर दिया कि ऐ इब्राहिम, लोगों को बताओ ये किसका घर है? ये मेरा घर है। आप सफर से आते हो, अपने वालिद के घर जाते हो, नानी के घर जाते हो, होता है ना, खाला के घर जा रहे हो। अब हमें भाई अल्लाह से मोहब्बत है, तो अल्लाह तेरा घर है कहाँ? हम अर्श पे तो नहीं जा सकते। तो अल्लाह ने हम पर, मुसलमानों पर बहुत बड़ा एहसान किया। इतना बड़ा ये अल्लाह का हम पर एहसान है कि इससे बड़ा एहसान शायद हो नहीं सकता। अल्लाह ने कह दिया, मैं जमीन पे एक जगह अपना घर बना दूंगा। ये किसका घर होगा? ये मेरा घर होगा। तो जिसको भी अल्लाह से मोहब्बत होती है, वो चाहता है कि मैं उस घर की जाके, अब जिसकी अल्लाह से मोहब्बत होगी ना, और उसको बैतुल्ला की कदर होगी कि ये अल्लाह की तरफ मंसूब है, उसके दिल में बैतुल्ला की उतनी ज्यादा कदर होगी। और अगर कोई खुश्क दिमाग का, खुश्क दिल का आदमी है, जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं है, वो बैतुल्ला को आम दीवारों ईंटों की तरह की एक छोटी सी इमारत समझेगा, और उसके गिर्द तवाफ लगाने को, एक तवाफ करने को एक मजहबी रस्म समझेगा, और मुल्तजम पे जाके रुखसार रखने को एक मजहबी फरीजा समझेगा। इससे ज्यादा उसको ना हज का मजा आएगा और ना, बोलो, उम्रे का मजा आएगा। लेकिन जिसको ये पता है कि इस पूरे रूए जमीन पर इससे बेहतर घर दुनिया में कोई भी नहीं है, क्यों, इसकी निस्बत कहां है? इमरुल कैस ने कहा था ना, अमुर्रु मिनद दियारी दियारी लैला उक़ब्बिलु दल जिदारा व दल जिदारा। मजनू था ना, मजनू जो लैला का आशिक, अरब शायर। ये क्या करता, लैला का जहां घर था ना, तो दरो दीवार के चक्कर लगाता रहता था, और कभी इस दीवार को चूम रहा है और कभी उस दीवार को चूम रहा है। तो फिर खुद ही कह रहा है शेर में, लोगों में इतना बेवकूफ नहीं हूं कि मैं दीवारों से मोहब्बत करूं। इतनी भी सेंस मुझे है कि पत्थर और गारे में कुछ भी नहीं रखा। बात यह कि इन दीवारों की निस्बत किसकी तरफ है? लैला। ये महल्ला लैला का महल्ला है। ये दरो दीवार, ये गली किसकी है? लैला की है। लेकिन क्या है, जब हम मीकात क्रॉस करते हैं ना, जाहिरी लिहाज से कुछ भी नहीं है वहां पे भाई, वो भी सीमेंट और गारे के हैं, ये भी क्या है, वो भी एक, बल्कि वो तो रेगिस्तान है, कुछ भी नहीं है वहां। आप कह सकते हो बड़ी लग्जरी लाइफ है, तेल है, तो फ्रांस और यूरोप में भी है, अमेरिका में भी है, सिर्फ वहां थोड़ी है। लेकिन जब हम मीकात क्रॉस करते हैं तो अल्लाह क्या कहता है? जो भी मक्का आने का इरादा करेगा वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहे बगैर मीकात क्रॉस नहीं कर सकता, और उसको अपना सिला हुआ लिबास उतारना पड़ेगा।
اس پہ بہت ساری پابندیاں. کیوں؟ تم اب کس کے محلے میں داخل ہو رہے ہو بھائی؟ تم اللہ کے شہر میں آ رہے ہو جہاں اللہ کا کیا ہے, اتنا سا گھر ہے چند فٹ, اس کے آداب کتنے زیادہ ہیں, کتنے زیادہ آداب. یہاں کراس نہیں کر سکتے جب تک زبان سے یہ نہ کہو لبیک اللہم لبیک, یہ اللہ میں بار بار حاضر ہوں, بار بار حاضر ہوں. اور پھر وہ پابندیاں تمہارے اوپر. اس کے بعد جب تک اللہ کے گھر کے ساتھ چکر نہیں لگاؤ گے اس وقت تک احرام کی پابندیوں سے نکل نہیں سکتے. یہ کس کے شہر کے آداب ہیں بھائی؟ ہر گھر کے آداب ہوتے ہیں نا. آپ جب ڈیفینس ایریا میں جاتے ہو پہلے تلاشی ہوتی ہے, اس کے بعد بڑی تمیز سے آپ جاتے ہو. بھائی یہ عام علاقہ نہیں ہے. آپ جب وائٹ ہاؤس میں جاؤ گے کتنی احتیاط کے ساتھ جاؤ گے نا. آپ جب جاؤ گے اسلام آباد میں کسی حکومتی ادارے میں اونچی آواز سے بات کرنے پر پابندی ہوگی آپ کو. تو اللہ کہتا ہے پوری روئے زمین پر جو میرا شہر ہے وہ کون سا ہے؟ مکہ ہے. اور میرا گھر کون سا ہے؟ بیت اللہ. اور کیسا گھر ہے بھائی؟ 4 دیواری, کچھ بھی نہیں ہے اس میں, لیکن اللہ نے نسبت کر دی اپنی طرف. تو یہ جو ملتزم ہے نا, ملتزم, یہ سب سے پیاری جگہ ہے بیت اللہ کی. یہاں جب جایا کرو تو اپنے رخسار کو رکھے اللہ کے سامنے گڑ گڑایا کرو. اللہ کو وہاں یہ عمل بہت زیادہ پسند ہے. یہ ایسے ہے جیسے آپ بھکاری تھے, کھانے کو روٹی نہیں, پہننے کو کپڑا نہیں, کیا حالت ہوتی ہے نا انسان کی, اور آپ کسی سیٹھ کے گھر کی چوکھٹ پہ جا کے پڑ جاؤ تو سیٹھ کو ترس آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ ایک ہے فون پہ کسی سے آپ قرضہ مانگ رہے ہیں, ایک ہے اس کے گھر پہ جا کے پڑ جائیں. قد دفع اللیل الذی فہرا الی ذراکم شیئا مغبرا. ایک شاعر نے کہا نا, بھیک مانگنے کے لیے گیا کسی سیٹھ کے گھر پہ, تو رات تھی, بارش بھی ہو رہی تھی, سردی بھی بہت تھی. اس نے جا کے یہ شعر پڑھا کہ تاریک رات نے ایک کمزور اور بدحال کو تیرے گھر کی چوکھٹ پہ لا کے ڈال دیا ہے. تو وہاں بھی بیت اللہ کے دروازے پہ نا دیوار سے چمٹ کے اللہ سے اسی طرح سے مانگا کرو. تو آج سیلفیوں پہ زور ہے بس بیت اللہ میں. میں نے دیکھا ریکارڈ رہے ہمارا کہ ہم بھی دیکھ کے آئے. طواف کرتے ہوئے بھی لوگ سیلفیاں. بھائی تم لو سیلفیاں, منع نہیں کر رہے, بعد میں کر لو یہ کام, پہلے عبادت تو کر لو صحیح طریقے سے. عبادت تو کر لو بھائی پہلے صحیح طریقے. کس مقام پہ تم پہنچے ہوئے ہو؟ تمہیں تو اللہ نے اپنی چوکھٹ پہ لا کے ڈال دیا ہے. کتنا بڑا احسان ہے. وہاں رکشے والا بھی جائے گا, ٹماٹر والا بھی. وہاں صرف یہ نہیں کہ سعودی عرب کے رائل فیملی کے کسی فرد کو تو جانے کی اجازت ہے, نا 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 نا. اگر ایسا ہوتا تو ہم جا سکتے کیا خیال ہے بھائی؟ تو یہ اسلام کا حسن ہے کہ اس روئے زمین پر, اس کائنات پہ جو سب سے بہترین اور معظم جگہ تھی, اللہ نے وہاں کے لیے کوئی لائسنس نہیں رکھا کہ جو اس ڈگری کے ہوں گے 17 گریڈ یا اس سے اوپر کے ہوں گے یا فلاں قوم کے ہوں گے, جو عربی ہے وہ تو آ سکتا ہے, اجمی نہیں آ سکتا, پٹھان آ سکتا ہے, پنجابی نہیں آ سکتا, پنجابی آ سکتا ہے, مہاجر نہیں آ سکتا. کوئی شرط اللہ کے ہاں ایسی نہیں. اللہ نے ایک شرط لگائی ہے, کوئی مشرک جزیرہ عرب میں داخل نہیں ہوگا. یہاں وہ آئے گا جو صرف مجھے خدا مانتا ہے, تبھی وہاں جزیرہ عرب میں کوئی مشرک نہیں جا سکتا. جو عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہتا ہو, جو بتوں کی عبادت کرتا ہو, اس کے داخلے پر اللہ نے پابندی لگائی ہے. سعودی گورنمنٹ نے نہیں, اللہ نے لگائی ہے. سعودی گورنمنٹ نے تو اللہ کے حکم کی وجہ سے لگائی ہوئی ہے پابندی. تو کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے بھائی. کوئی کلمہ پڑھ لے, اللہ کہتا ہے میرا گھر سب کے لیے کیا ہے, کھلا ہوا ہے. ایک چھوٹا سا بس واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں. آج تھوڑا سا دائیں بائیں چلا گیا میں بیان میں.